अच्छे सलूक वाली बात करें, नरम दिल वाले हो, हुस्न सलूक वाली अंदाज से इनसे बात करें और शरीफ अंदाज से, शरीफुल मिजाज हो ना, अच्छे मिजाज के अंदाज से वो बात करे। इसी तरीके से अगर कोई मजहबी ना अमीर हो तो उनकी अमीर के लिए भी ये चाहिए कि अपनी अपने जो है मामूर के साथ उसी अंदाज से बात की जाए, उनके साथ वो उसी अखलाक ना हम अखलाक हमीदा के साथ पेश आ जाए। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. तो मेरे दोस्तों, ऐसे लोगों के लिए क्या चाहिए दुनिया के अंदर? ऐसे लोग जो कलमा गो है, उन लीडरों के लिए क्या चाहिए कि अपनी जबान से अपनी जो है सियासी कारकुनों के साथ में अच्छे सलूक वाली बात करें, नरम दिल वाले हो, हुस्न सलूक वाली अंदाज से इनसे बात करें और शरीफ अंदाज से, शरीफुल मिजाज हो ना, अच्छे मिजाज के अंदाज से वो बात करे। इसी तरीके से अगर कोई मजहबी ना अमीर हो तो उनकी अमीर के लिए भी ये चाहिए कि अपने जो है मामूर के साथ उसी अंदाज से बात की जाए, उनके साथ उसी अखलाक ना हम अखलाक हमीदा के साथ पेश आ जाए। अल्लाह की रसूल की सीरत से, अल्लाह की रसूल की सूरत से, मेरे दोस्तों, सीरत से, उनकी अखलाक से तुम्हें भी सीखना चाहिए। इसी तरीके से घर की जो सरबराह है वो अपने बच्चे घर की सरबराह को भी अपने बच्चों के साथ नरम गो ना, उनके साथ में अच्छे अखलाक, अपने घर वाले के साथ, अपने बेटियों के साथ, अपने बेटों के साथ उस किस्म की नरम अंदाज से अगर बात करें तो फिर इंसान कामयाब है, जिससे अल्लाह के रसूल की जिंदगी से सीख सकते हैं, उससे इबरत हासिल कर लेना चाहिए हमें। तो मेरे दोस्तों, इसी वजह से अल्लाह ने जो फरमाया फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम, कि अल्लाह की बहुत बड़ी मेहरबानी है, अल्लाह की फजल से, अल्लाह की करम से, अल्लाह की रहमत से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके लिए आपको नरमगो बनाया, यानी सहाबतुल अजमैन के लिए जो आपकी इर्द गिर्द बैठे हैं, जो आपके इक्तदा करने वाले हैं, आपके नक्श कदम पर चलने वाले हैं। वलाउ कुंता फज्जन गलीज़ल क़ल्बी, कि अगर आप सख्त मिजाज या तंग दिल वाले होते तो फिर लन फज्जू मिन हौली, तो फिर आपकी पास से, आपकी आसपास से, इर्द गिर्द से वो लोग क्या हो जाते? मुंतशिर हो जाते, परगंदा हो जाते, आपके करीब ही नहीं आते, आपसे डर कर ये दूर हो जाते। अब मेरे दोस्तों फरमाया, इसी तरीके से रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आली अखलाक और नरम मिजाज, आपकी रहम दिली का ये आलम है कि गज़वा उहुद में जलील क़द्र साहबा की तितर बितर हो जाने के बावजूद भी रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको किसी किस्म की कोई मलामत नहीं फरमाई। अगर आप दुनियावी सलातीन की तरह साहिब इक़्तिदार होते तो साहबा की इस गलती को सख्ती से नोटिस लेते। दुनिया की इक़्तिदार वाले दुनियावी सलातीन की तरह साहिब इक़्तिदार होते तो सहाबतुल अजमैन से सख्ती से नोटिस लेते। अब दुनिया की जो इक़्तिदार वाले जो हुक्मरान है, मेरे दोस्तों, इनको तो देखो ये कैसे सख्ती से लोगों से निपटते हैं और उनको सरजनिश करते। मगर ऐसे कोई बात नहीं हुई, क्योंकि आप नरम दिल वाले थे और शाइस्ता मिजाज वाले थे, शफीक और मेहरबान थे। अगर आप में ये आली ज़र्फी ना होती तो लोग आपकी इर्द गिर्द जमा ना होते, आपसे दूर हो जाते, परगंदा हो जाते, मुंतशिर हो जाता। फिर अल्लाह ने फरमा भी दी कि इस बात का इम्कान था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में किसी किस्म की कोई रंजिश बाकी रहती कि सहाबा इकराम ने खिलाफ तवक्को अमल क्यों किया है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने सिफारिश फरमा दी। अल्लाह ताला ने सिफारिश फरमाई, ऐ मेरे प्यारे नबी फ़अफ़ु अन्हुम, अब उनसे दरगुजर करें, अपने सहाबा की इस लग्जिश को माफ कर दें, आप दिल में उनके मुताल्लिक़ किसी किस्म का रंज ना रखें। मेरे दोस्तों, सहाबतुल अजमैन के बारे में अल्लाह ने फरमा दिए कि गज़वा उहुद में गलतियां किया, ये तितर बितर हो गई,
لیکن آپ ان سے اپنا دل اور مزاج کو، آپ نرم دل والے ہیں، آپ اپنے آپ کو قابو رکھیں، اب ان کو معاف کر دیں، ان کو درگزر کریں۔ میرے دوستوں، آج ہم صحابۃ الاجمعین کے بارے میں جو بات کرتے ہیں، صحابۃ الاجمعین کے بارے میں لعن طعن کرتے ہیں، حضرت صدیق اکبر، عمر فاروق، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جیسے خلفائے راشدین کو بھی ہم گالیاں بکتے ہیں، نعوذ باللہ۔ صحابۃ الاجمعین کے بارے میں اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو فرما رہے ہیں فاعف عنہم، اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کے دل کے اندر ایسے کوئی بات نہ آ جائے کہ اب ان کی جو لغزشیں ہوا ہے ان سے، تو میں آپ سے سفارش کرتا ہوں، اے نبی کریم، اے میرے پیارے نبی، اے رحمت للعالمین، اپنے صحابہ کی یہ لغزش کو آپ معاف کر دیں، معاف کر دیں، دل میں ان کے متعلق کسی قسم کا کوئی رنج نہ رکھیں۔ بلکہ اللہ نے فرما بھی دی وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور ان کے لیے بخشش طلب کریں، ان کے لیے بخشش طلب کریں، اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کریں۔ ظاہر ہے کہ جس شخص کے لیے اللہ کا رسول بخشش طلب کرے، میرے دوستوں، وہ ضرور فائز المراد ہوگا، وہ فائز المرام بھی ہوگا، اور یقیناً کامیاب ہوں گے۔ بہت بڑی کامیابی ہے ان کے لیے کہ اللہ رب العزت نے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی کے بارے میں فرمایا، اے میرے نبی کریم، اے میرے رحمت للعالمین، اے میرے پیارے نبی، آپ جو ہے اپنے صحابیوں کو معاف کر دیں اور ان کے لیے بخشش بھی طلب کریں، ان کے لیے بخشش بھی طلب کریں۔ اللہ اگر فرما رہے ان صحابۃ الاجمعین کے بارے میں، یہ تو یقیناً فائز المرام ہوں گے، یقیناً وہ کامیابی ہے، بہت بڑی کامیابی۔ اس سے بڑھ کر کامیابی کیا ہو سکتا ہے؟ جو رب العزت سارے کائنات کی جو مالک ہے، جو آسمان و زمین کو پیدا کرنے والی، جو خالق اور مالک ہے، رحمت اللہ، جو ہے اللہ پاک پروردگار عالم، جو ہمارے خالق ہے، جو ہمارے مالک ہے، جو قادر مطلق ہے، میرے دوستوں، جو علیم کل ہے، وہ اللہ کی ذات اپنے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابۃ الاجمعین کے لیے سفارش فرما رہے اپنے رسول سے۔ اس بات کا بھی امکان تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں کوئی رنجش تو باقی نہ رہے، مگر ان کی لغزش کی وجہ سے آئندہ آپ صحابہ سے مشورہ نہ کیا کریں، کہ آپ کی دلوں کے اندر اگر لغزش ہوگی نہ، آپ کی دل کے اندر اگر رنج باقی رہیں گے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی لغزش کی وجہ سے آپ صحابۃ الاجمعین سے مشورے بھی نہ کریں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے۔ تو پھر اللہ نے فرما دی وَشَاوِرْهُمْ، ان سے مشورے بھی کریں، ان کو معاف بھی کر دیں، اور ان کے لیے بخشش بھی طلب کریں، اور ان سے مشورے بھی لیں۔